8वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, अगर हम इन कुफ़ार पर फरिश्ते उतार देते और इनसे मुर्दे बातें करने लगते और हर चीज़ को इनके सामने ला खड़ा कर देते तो ये फिर भी ईमान लाने वाले नहीं थे, सिवाय इसके कि अल्लाह चाहे। ये आयत इस वक्त नाज़ल हुई जब मुशरिकीन मक्का और कुफ़ार अरब ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुख्तलिफ़ तरह की निशानियों को तलब करना शुरू किया। कभी तो वो कहते कि हमारे ऊपर फरिश्ते उतरने चाहिए, कभी वो कहते कि अगर आप सच्चे नबी हैं तो हम अपने परवरदिगार को ख़ुद अपनी आँखों से देखना चाहते हैं, और कभी वो कहते कि हमारे आबाओ जदाद जो इस दुनिया से चले गए हैं इनको दोबारा ज़िंदा करें। अल्लाह तबारक व तआला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफ़रों की इस आदत से आगाह किया कि इन काफ़रों की निशानियां तलब करने वाली बात कोई हक़ परस्ती पर मबनी नहीं, बल्कि ये तो सिर्फ़ और सिर्फ हक़ से फ़रार हासिल करने के लिए इस किस्म के मुतालबात कर रहे हैं। जनाब अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बग़ैर किसी निशानी को देखे इस्लाम को कबूल कर लिया, जबकि मक्का के बहुत से काफ़रों ने मुतअद्दिद निशानियों को देखकर भी मुसलमान न हुए। इस पारे में अल्लाह ताला ने यह भी इरशाद फरमाया कि ज़मीन पर रहने वालों की अक्सरियत की पैरवी करने से इंसान गुमराह हो जाता है। इस पारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जिस चीज़ पर गैरुल्लाह का नाम लिया जाए उसे खाना जायज़ नहीं। इस पारे में अल्लाह ताला ने यह भी बतलाया कि अल्लाह ने यहूदियों पर इनकी बगावत और सरकशी की वजह से हर नाहन वाला जानवर हराम कर दिया था, और गाय और बकरी की पीठ पर लगी चर्बी के अलावा बाकी चर्बी को इन पर हराम कर दिया था। लेकिन यहूदियों की सरकशी का आलम यह था कि वो चर्बी बेचकर खाना शुरू हो गए। बुखारी व मुस्लिम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इस रवायत को नकल किया है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की मार हो यहूद पर, जब चर्बी इनके लिए हराम कर दी गई तो इसे पिघला कर बेच दिया और इसकी कीमत खा गए। इस बारे में अल्लाह ताला ने औलाद के कत्ल की शदीद मज़म्मत की और कहा कि वो लोग घाटे में हैं जिन्होंने अपनी औलादों को बेवकूफ़ी के साथ कत्ल कर दिया और अपनी मर्ज़ी से अल्लाह ताला के जायज़ किए हुए रिज़्क़ को हराम करार दिया। इस बारे में अल्लाह तबारक व तआला का ये भी इरशाद है कि जब फसलों की कटाई का दिन आए, इस दिन अल्लाह ताला के हक़ को अदा किया करो। जब अल्लाह ताला हर चीज़ अता फ़रमाते हैं तो इसका हक़ भी बर वक्त अदा होना चाहिए। इस बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने रिज़्क़ की इन 4 बड़ी इक़साम का ज़िक्र किया जो इंसानों पर हराम है। पहला रिज़्क़ जो इंसानों पर हराम है वो मुर्दार है। इसी तरह बहता हुआ खून इंसानों पर हराम है, खंजीर का गोश्त भी इंसानों पर हराम है, और इसी तरह गैरुल्लाह के नाम पर ज़िबा किया हुआ जानवर भी या गैरुल्लाह के नाम पर दिया हुआ रिज़्क़ भी इंसानों पर हराम है। इस बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने मुशरिकीन के इस गलत उज़्र को भी रद्द किया कि वो अपने और अपने आबाओ अजदाद के बारे में कहें कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो हम और हमारे आबाओ अजदाद हरगिज़ शिरक ना करते। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये और इनसे पहले लोग भी इसी तरह झूठ तराशते रहे। अल्लाह ताला मज़ीद कहते हैं कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनको कह दीजिए कि जो अल्लाह ने तहरीर किया है, क्या तुम इसको जानते हो? अगर जानते हो इसको हमारे सामने पेश करो। गोया कि अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमा रहे हैं कि जो लोग गलती तो खुद करते हैं लेकिन ख्वाह मुख्वाह अल्लाह ताला की ज़ात को मोर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं। इस बारे में अल्लाह ताला ने बाज़ कबीरा गुनाहों का भी ज़िक्र किया कि अल्लाह ताला की ज़ात के साथ शिरक नहीं करना चाहिए, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना चाहिए, अपनी औलाद को भूख के खौफ से कत्ल नहीं करना चाहिए, फहाशी चाहे छुपी हो या चाहे अलानिया हो इसके करीब भी नहीं जाना चाहिए, किसी को नाहक कत्ल नहीं करना चाहिए, यतीम के माल को नाजायज़ तरीके से इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, तराजू को सही तरीके से पकड़ना चाहिए, जब भी बात की जाए अदल से करनी चाहिए, चाहे करीबी अजीज़ भी इसकी जद में आएँ। अल्लाह ताला से किए गए या इसके नाम पर किए गए वादों को पूरा करना चाहिए
اور ان تمام نصیحتوں کا بنیادی مقصد انسانوں میں عقل اور تقوی کو پیدا کرنا ہے۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کی بھی بڑی شدید مذمت کی جو اپنے دین میں تفرقہ پیدا کرتے اور گروہوں میں بٹ جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان کے کیے سے انہیں آگاہ کرے گا۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنی بے پایا رحمت کا بھی ذکر کیا کہ جو ایک برائی کرے گا اس کو ایک ہی کا بدلہ ملے گا، لیکن جو نیکی کرے گا اسے اس جیسی 10 نیکیاں ملیں گی اور انسانوں پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اعلان فرمائے کہ بے شک میری نمازیں، میری قربانیاں، میرا جینا اور میرا مرنا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے اسی کا حکم دیا گیا ہے، اور اس میں سب سے پہلے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اور میں سب سے پہلے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کرنے والا ہوں۔ یعنی اس بارے میں اللہ نے اپنے حبیب کو حکم دیا وہ اعلان فرمائے بے شک میری نمازیں، میری قربانیاں، میرا جینا اور میرا مرنا سب کچھ اللہ کے لیے ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے اسی کا حکم دیا گیا اور میں سب سے پہلے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کرنے والا ہوں۔ اس کے بعد سورۃ اعراف ہے۔ اس سورت کے آغاز میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ پیارے حبیب علیہ السلام جو قرآن مجید آپ پر نازل کیا گیا یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ آپ اس کے ذریعے لوگوں کو اللہ کے عذاب سے ڈرائیں، اور میں مومنوں کے لیے اور قرآن میں مومنوں کے لیے نصیحت ہے۔ یہ وحی اسی لیے نازل کی گئی کہ آپ اس کی پیروی کریں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اگلی قوموں کا ذکر کیا کہ جب ان پر عذاب آیا تو وہ ایسی گھڑی میں نازل ہوا جب وہ قومیں سو رہی تھی، یا رات کو اللہ کا عذاب نازل ہوا، یا دن کے وقت جب وہ قیلولہ کر رہی تھی، یعنی اللہ کے عذاب نے انہیں غفلت میں آن پکڑا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن کے وزن کا ذکر کیا کہ کل قیامت کا وزن حق اور انصاف کے ساتھ ہوگا، تو جس کا پلڑا بھاری ہوگا وہ کامیاب ہوگا، اور جس کا پلڑا ہلکا ہوگا تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہماری آیات کو رد کر کے اپنی ہی جانوں کا نقصان کیا۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ایک بہت بڑے انعام کا بھی ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو زمین پر ٹھہرایا اور ان کے لیے مختلف طرح کے پیشے بھی بنائے، اور پھر بھی کم ہی انسان ہیں جو شکر گزار ہیں۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسجدوں میں آنے کے آداب کا بھی ذکر کیا کہ مسجد میں آتے ہوئے انسانوں کو اپنی زینت کو اختیار کرنا چاہیے اور اچھا لباس پہن کر مسجد میں آنا چاہیے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے جہنم کے مناظر کا بھی ذکر کیا کہ اہل جنت جہنمیوں سے مخاطب ہو کر کہیں گے ہم پا چکے ہیں جس کا وعدہ ہمارے رب نے کیا تھا، کیا تم کو بھی وہ کچھ مل گیا جس کا تمہارے رب نے وعدہ کیا تھا؟ تو وہ جواب میں کہیں گے ہاں۔ اس پر ایک پکارنے والا پکار کر کہے گا اللہ کی لعنت ہو ظالموں پر۔ اسی طرح اہل نار جنتیوں سے تقاضا کریں گے کہ اللہ نے ان کو جو پانی اور رزق عطا کیا ہے اس میں ان کو بھی دیا جائے، تو اہل جنت کہیں گے اللہ نے اسے کھانے اور پینے کو اہل نار پر حرام کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بارے میں اصحاب اعراف کا بھی ذکر کیا۔ اصحاب اعراف ایسے لوگ ہیں جو جہنم کے عذاب سے تو محفوظ ہوں گے لیکن اعمال میں کمزوری کی وجہ سے جنت حاصل کرنے میں ناکام ہو جائیں گے۔ ایک مخصوص مدت گزارنے کے بعد اللہ تعالیٰ کو ان کو بھی جنت میں داخل فرما دیں گے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو حکم دیا کہ خوف اور طمع کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے رہنا چاہیے، بے شک اللہ کی رحمت نیکوکاروں کے قریب ہے۔ اس پارے کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ نے ان قوموں کا ذکر کیا جو اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے تباہ و برباد ہوگی۔ ان کا تفصیلی ذکر سورۃ ہود میں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔